बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुरीदा शहर की हुक्मरान औरत एजिलोना ने शहर का दिफा बड़ा मजबूत बना दिया था और अपनी जोशीली तकरीरों से फौज को आग का गोला बना दिया था। तकरीरों से ज़्यादा यह उसके दिलकश हुस्न का कमाल था कि मर्द उसकी आवाज़ पर जोश में आ जाते थे। पूरा साल गुजर चुका था, मुरीदा शहर फतह नहीं हो रहा था। मूसा बिन नसीर ने अपने सालारों से मशवरा किया कि शहर के अंदर इतनी खुराक नहीं हो सकती, ज़रूर शहर में किसी खुफिया रास्ते से खुराक पहुंचाई जाती है। हमें वो रास्ता मालूम करके शहर में खुराक की तरसील बंद करनी होगी। इस काम का जिम्मा उसके बेटे अब्दुल्ला ने ले लिया। उसी रात अब्दुल्ला 4 मुजाहिदीन के साथ दूर का चक्कर काट कर शहर के पीछे उस तरफ चला गया जहां टीकरियां और चट्टानें थीं। रात खामोश थी, चांदनी शफाफ थी। कुछ और आगे गए तो इंसानी आवाज़ें सुनाई देने लगी जो करीब आ रही थी। वहां दलदल ख़त्म हो गई थी और दरिया के किनारे में रास्ता बना हुआ था। अब्दुल्ला और उसके साथी ऊंची घास में लेट गए। 2-3 आदमी बातें करते आ रहे थे। उनके कदमों की आहट भी सुनाई देने लगी। अब्दुल्ला के साथ एक उंदलसी तर्जुमान भी था जो अरबी बोल सकता था। तर्जुमान ने अब्दुल्ला को बताया कि राज मिल गया है। शहर के लिए रस्द कश्तियों में आती है और शायद इस दुश्वार गुजार इलाके से गुजार कर रात को शहर में पहुंचाई जाती है। तुम बहुत आहिस्ता आहिस्ता सिरकते हुए पीछे जाओ, अब्दुल्ला ने कहा। मेरे आदमी पीछे लेटे हुए हैं, उन्हें कहो कि आहिस्ता आहिस्ता सिरकते हुए मुझ तक पहुंचे। अब्दुल्ला के मुजाहिदीन चंद कदम पीछे घास में लेटे हुए थे। वो आवाज़ निकाले बगैर रेंगते सिरकते अब्दुल्ला तक पहुंचे। ये जो 2 उंदलसी खड़े हैं उन्हें पकड़ना है, अब्दुल्ला ने अपने मुजाहिदीन से सरगोशी में कहा। फिर तर्जुमान से कहा, तुम उठो और इस तरह चलते हुए उन दोनों तक पहुंचो जैसे तुम दूर से चलते आ रहे हो। ये तुम्हारी तरफ देखें तो उनसे किसी करीबी गांव का नाम लेकर उसका रास्ता पूछना, फिर लड़ाई की बात छेड़ देना और इस तरफ ले आना। उंदलसी तर्जुमान अक्लमंद आदमी था। उन उंदलसियों के मुंह दूसरी तरफ थे। तर्जुमान आहिस्ता से उठा और उनकी तरफ चल पड़ा। उसके कदमों की आहट पर उन दोनों ने पीछे मुड़कर देखा और एक ने पूछा कि वो कौन है। तर्जुमान 2-3 कदम घसीट कर चला और इस तरह बैठ गया जैसे चल चल कर थक गया हो। बहुत दूर से आ रहा हूँ भाइयों, उसने उंदलसी जुबान में कहा। मेरे करीब आओ और मुझे रास्ता बताओ। वो दोनों उसके करीब गए तो तर्जुमान आहिस्ता आहिस्ता उठा और बातें करते करते ऐसी पोजीशन में आ गया कि दोनों उंदलसियों की पीठें अब्दुल्ला की तरफ हो गई। फासला 4-5 कदम था। वो दोनों फौजी थे। अब्दुल्ला ने अपने मुजाहिदीन को इशारा किया। वो चारों अब्दुल्ला के साथ उठे और बेशतर इसके कि दोनों उंदलसी फौजियों को पता चलता कि ये क्या हुआ है, वो मुजाहिदीन के बाजुओं में जकड़े जा चुके थे और उनकी तलवारें मुजाहिदीन के हाथों में थीं। उन्हें अब्दुल्ला ने अपने साथ ले लिया और दरिया के किनारे किनारे वापस अपने कैंप में आ गए। मूसा बिन नसीर गहरी नींद सोया हुआ था। अब्दुल्ला ने उसे जगा कर बताया कि वो क्या लाया है। दूसरे सालार भी आ गए और उंदलसी फौजियों को दरमियान में बिठा लिया गया। वो बहुत डरे हुए थे। डरो मत, मूसा बिन नसीर ने उन्हें तर्जुमान की मार्फत कहा। तुम्हें कत्ल नहीं किया जाएगा। मुरीदा को फतह करने में हमारी मदद करोगे तो तुम्हें आज़ाद कर दिया जाएगा। ये बताओ कि शहर में रस्द किधर से आती है और शहर में अनाज वगैरह का जहीरा कितना है। हम दरिया पर रस्द लाने वाली कश्तियों को ही देखने गए थे, एक उंदलसी ने कहा। हम दोनों फौज में ओहदेदार हैं। शहर में अनाज और खाने पीने की दूसरी अशिया 10-12 दिनों बाद रात को कश्तियों के जरिए आती हैं और हम लोग कश्तियों से उतार कर घोड़ा गाड़ी में शहर में ले आते हैं। फिर ये अशिया शहरियों और फौजियों में तकसीम होती हैं। अब कश्तियों को 2 रोज़ पहले आ जाना चाहिए, लेकिन अब तक नहीं आई। मालूम नहीं क्या रुकावट हो गई है। क्या शहर में रस्द का जहीरा है? मूसा ने पूछा। बहुत कम रह गया है, उंदलसी ने जवाब दिया। अगर आज रात कश्तियां ना आई तो शहर में और फौज में भी अशिया की किल्लत पैदा हो जाएगी। शराब का जहीरा तो बिल्कुल ही खत्म हो गया है, दूसरा उंदलसी बोला। शहर में शराब कशीद करने का कोई इंतजाम नहीं। शराब बाहर से आती है। जब से लड़ाई शुरू हुई है लोग शराब ज्यादा पी रहे हैं, बल्कि हाकिमों और पादरियों ने उन्हें कहा था कि शराब ज्यादा पिएं, क्योंकि शराब दिल पर खौफ तारी नहीं होने देती और खौफ की बजाय जुर्रत और दलेरी देती है। आपने देख लिया है कि हमारे शहरी भी किस जोशो खरोश और जज्बे से हमारा साथ दे रहे हैं, और आपने फौजियों को भी लड़ते देख लिया है, पहला उंदलसी बोला। इसका मतलब ये नहीं कि हम शराब पीकर ही लड़ सकते हैं। हम में गैरत है और दुश्मन से अपने वतन को बचाने का जज्बा भी है, लेकिन शराब हमें बहुत ज्यादा दलेर बना देती है। अब ये सूरत पैदा हो गई है कि फौजी रोटी और गोश्त की बजाय शराब मांगते हैं। गोश्त वाले जानवर भी खत्म हो गए हैं, दूसरे ने कहा। लोग जख्मी और बीमार घोड़ों का गोश्त खा रहे हैं। इस रास्ते के अलावा रस्त शहर में लाने का कोई और रास्ता है? मूसा बिन नसीर ने पूछा।
راستے تو کئی ہیں، اندلسی نے جواب دیا، لیکن آپ کی فوج کی موجودگی میں یہ ایک ہی راستہ رہ گیا ہے جس پر ہم جا رہے تھے۔ یہ راستہ اس لیے محفوظ ہے کہ ادھر دریا ہے اور دریا سے شہر تک علاقہ پہاڑی اور دشوار گزار ہے۔ آپ نے ادھر اپنی فوج اس لیے نہیں رکھی ہوگی کہ وہ زمین لڑائی کے قابل تو ہے نہیں۔ ہم اس علاقے سے بڑی مشکل سے گاڑیاں گزارتے ہیں۔ یہ راستہ بھی بند ہو جائے تو شہر میں قحط پڑ جائے گا۔ ان دونوں کو لے جاؤ، موسیٰ بن نصیر نے کہا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ دونوں اندلسیوں کو لے گئے تو موسیٰ بن نصیر نے خیمے سے نکل کر آسمان کی طرف دیکھا۔ وہ ستاروں کو دیکھ کر وقت کا اندازہ کر رہا تھا۔ رات کا آخری پہر تھا۔ اس نے حکم دیا کہ 500 سوار اور 1500 پیادے فوراً اس مقام تک چلے جائیں جہاں کشتیوں سے سامان اتارا اور گھوڑا گاڑیوں میں لے جایا جاتا ہے۔ عبداللہ، موسیٰ نے اپنے بیٹے سے کہا، تم ان سواروں اور پیادوں کے ساتھ جاؤ۔ تم نے وہ جگہ دیکھ لی ہے، رصد کو روکنا ہے۔ اپنے لشکر کو اس طرح دور دور سے وہاں تک لے جانا کہ دشمن کو پتہ نہ چلے۔ اپنی اس نفری کو دریا کے کنارے پر بلکہ کنارے کے نیچے چھپا کر رکھنا۔ اگر تم پر حملہ ہو گیا تو حملہ آور دستوں سے پہلوں کی طرف سے حملے کا میں انتظام کر دوں گا۔ تم فوراً نکلو اور صبح کاذب تک وہاں پہنچ جاؤ۔ ہر پیادے کے پاس دوسرے ہتھیاروں کے علاوہ کمانے اور تیروں سے بھرے ہوئے ترکش ہونے چاہیے۔ دشمن کو قریب نہیں آنے دینا۔ مریدہ کے لوگ روٹی کے بغیر زندہ رہ لیں گے، لیکن شراب کے بغیر وہ اندھے اور باولے ہو جائیں گے۔ اب مریدہ کو اپنا سمجھو۔ عبداللہ نے 500 سواروں کا ایک دستہ اور ایک دستہ 1500 پیادوں کا تیار کرایا۔ سب کو ایک ایک کمان اور تیروں سے بھرے ہوئے 2 ترکش دیے گئے اور آگے جانے کے بجائے پیچھے چلا گیا۔ وہاں سے گھوما اور دریا میں اتر گیا۔ اس نے اپنے لشکر کو کنارے کے ساتھ ساتھ رکھا جہاں پانی گھٹنوں تک ہی تھا۔ وہ جگہ اتنی زیادہ دور نہیں تھی کہ رات گزر جاتی۔ مریدہ کے بڑے گرجے کا گھنٹہ بجنے لگا تھا اور مسلمانوں کے کیمپ میں مؤذن اذان دے رہا تھا جب عبداللہ بن موسیٰ اپنے دستوں کے ساتھ اس مقام تک پہنچ گیا جہاں کشتیاں سامان اتارا کرتی تھی۔ وہ پتن تھا، لکڑی اور پتھروں کے چبوترے بنے ہوئے تھے۔ دریائی سفر کے لیے لوگ وہاں سے کشتیوں میں سوار ہوا کرتے تھے۔ اس دریا پر پل بھی تھے، لیکن ان کے سامنے مسلمان فوج موجود تھی، اس لیے وہاں سے رست نہیں گزر سکتی تھی۔ عبداللہ نے عقل مندی سے اپنی نفری کو پھیلا دیا اور صبح کا اجالا سفید ہونے لگا۔ اندلس کی فوج کے 2 عہدیدار جو رات کو دیکھنے آئے تھے کہ کشتیاں اناج اور شراب لے کر آئی ہیں یا نہیں، صبح تک واپس نہ گئے تو ایک اور آدمی کو بھیجا گیا۔ یہ آدمی گھوڑے پر سوار تھا۔ وہ جب اس جگہ پہنچا جہاں رات کو اس کے 2 ساتھی پکڑے گئے تھے تو ایک تیر اس کے ایک طرف کے کندھے میں اتر گیا۔ اس نے وہیں سے گھوڑا موڑا اور ایڑ لگا دی۔ اس نے واپس جا کر اتنا ہی بتایا کہ پتن پر مسلمانوں کا قبضہ ہے۔ اس اطلاع پر فوج کا ایک سوار دستہ بھیجا گیا جو پہاڑی علاقے سے نکلا ہی تھا کہ اس پر تیروں کا می برس پڑا۔ سوار تیر کھانے یا بھاگنے کے سوا کچھ بھی نہ کر سکے۔ موسیٰ نے اس مقام کے دائیں اور بائیں مزید فوج بھیج دی۔ رات آئی تو ایک دوسری کے پیچھے 4 بڑی کشتیاں آئیں، پتن کے ساتھ لگیں تو ان پر مسلمانوں نے قبضہ کر لیا۔ ایک کشتی میں سینکڑوں بھیڑیں اور بکریاں تھیں، باقی کشتیوں میں آٹا، مکھن، گھی، دالیں، سبزیاں اور شراب کے ڈرم اور کنستر تھے۔ عبداللہ کے حکم سے یہ ڈرم اور کنستر دریا میں پھینک دیے گئے اور موسیٰ کو اطلاع دی گئی کہ یہ سامان اٹھوا کر اپنے کیمپ میں پہنچانے کا بندوبست کرے۔ 7-8 دنوں میں ہی مریدہ شہر میں قحط کی کیفیت پیدا ہو گئی۔ سب سے زیادہ قحط جو ان لوگوں کے لیے تکلیف دہ تھا وہ شراب کا تھا۔ بھوک کا ذہن اور مزاج پر کچھ اور اثر ہوتا ہے، لیکن نشے سے ٹوٹے ہوئے انسان کی حالت باولے کتے جیسی ہو جاتی ہے۔ مریدہ کے لوگوں کی اور خصوصاً فوجیوں کی حالت ایسی ہی ہوتی جا رہی تھی۔ ان میں آپس میں لڑائی اور مار کٹائی کے واقعات زیادہ ہونے لگے۔ شہریوں میں جوش و خروش ختم ہونے لگا۔ مریدہ کی فوج نے پتن کو آزاد کرانے کے لیے 2 بار حملے کیے، لیکن موسیٰ نے پتن کا دفاع ایسا پختہ کر دیا تھا کہ دشمن منہ کی کھا کر پیچھے ہٹ گیا۔ پھر اس نے ایسی کوشش نہ کی۔ اب بتاؤ اے جیلونا، ایک رات رازیلو نے پوچھا، کیا اب بھی لوگوں کا حوصلہ بڑھا سکو گی؟ ہاں، خوبصورت اے جیلونا نے جواب دیا، میں جانتی ہوں کہ طاقتور دشمن کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے، لیکن بھوک کا مقابلہ طاقتور دشمن بھی نہیں کر سکتا۔ پھر بھی لوگوں میں پہلے والا جوش و خروش پیدا کرنے کی کوشش کروں گی۔ حقیقت کو دیکھو اے جیلونا، رازیلو نے کہا، لوگوں کو فاقوں کا سامنا ہے۔ میں بہت کچھ سوچ کر بات کر رہا ہوں۔ مریدہ کو اب نہیں بچایا جا سکے گا۔ بھوکی رعایا باغی ہو رہی ہے، فوجی شراب مانگ رہے ہیں۔ رعایا کو بھوکا رکھ کر فوجیوں کے پیٹ بھرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ لوگ فوجیوں کو اب اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتے۔ میں تمہیں یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ آؤ رات کو یہاں سے نکل چلے۔ میں نے انتظام کر لیا ہے، ہمارے لیے رات کو دروازہ کھل جائے گا۔
जाएंगे कहाँ? एंजेलोना ने पूछा। क्या कोई ऐसा शहर है जिस पर मुसलमानों ने कब्जा ना कर लिया हो? मैं तुम्हें फ्रांस ले जाऊंगा, राजीलियो ने कहा। नहीं, एजिलोना ने कहा, मैं अभी नहीं जाऊंगी। फिर जानती हो क्या होगा? राजीलियो ने कहा। मुसलमानों का सिपा सालार या कोई और सालार तुम्हें अपनी लोंडी बना लेगा। याद रखो, लोंडी बीवी नहीं होती, दाश्ता होती है, और तुम मलका बनने के ख्वाब देख रही हो। आओ, अभी वक्त है, यहाँ से निकल चलें। फ्रांस जाकर हम शादी कर लेंगे। हम शाही खानदान के अफराद हैं, वहाँ हमें इज्जत मिलेगी। दौलत जो मैं साथ ले जा रहा हूँ वो देखकर तुम हैरान रह जाओगी। एजिलोना के होंठों पर ऐसी मुस्कुराहट आ गई जिसमें तंज की झलक बड़ी साफ थी। क्या तुम मुझे कोई जवाब नहीं दोगी? 2-3 दिन ठहर जाओ, एजिलोना ने जवाब दिया। सुबह एजिलोना घोड़े पर सवार होकर बाहर निकली तो लोगों ने उसे घेरे में ले लिया। कुछ दिन पहले तक लोग उसे देखकर मुरीदा की आन पर जाने कुर्बान कर देने के नारे लगाया करते थे, मगर अब वो सरापा एहतजाज बने हुए थे। वो कह रहे थे, फौज बाहर क्या कर रही है? फौज हमला करके मुहासरा क्यों नहीं तोड़ती? हम अपने बच्चों को भूखा रखकर फौज का पेट भर रहे हैं। हम भूखे हैं, खाने को दो, हम लड़ेंगे। यही शोरगुल था जिसका सामना हर जगह एजिलोना को हुआ। वो जर्नैलों के पास गई तो उन्होंने उसे बताया कि फौज के पास भी राशन खत्म हो गया है। उसे बताया गया कि 2 वाकयात ऐसे हुए हैं कि फौजी तो दूर, तंदुरुस्त घोड़े भी मार खा गए हैं। राजीलियो से कहो कि शहर मुसलमानों के हवाले कर दे, दोनों जर्नैलों ने एजिलोना से कहा। एजिलोना ने राजीलियो से जाकर कहा कि वो शहर के दरवाजे खोलने का हुक्म दे दे। राजीलियो रजामंद नहीं हो रहा था। क्या तुम फौज और रियाया का कत्लेआम कराना चाहते हो? एजिलोना ने कहा। मुसलमान भाप लेंगे कि हमारी फौज फाका कशी पर आ गई है और लड़ने के काबिल नहीं रही। वो हमला कर देंगे, फिर शहर में आकर घरों को लूटेंगे, जवान लड़कियों को अपने साथ रख लेंगे और शहरियों को कत्ल करते फिरेंगे। मुअर्रखों ने लिखा है कि एक जर्नैल हाथ में सफ़ेद झंडा उठाए किले से निकला। उसके साथ 4 घोड़सवार मुहाफिज थे। मूसा बिन नसीर घोड़े पर सवार होकर आगे बढ़ा। 2 सालार उसके साथ थे और तर्जुमान भी साथ था। मूसा ने उंदलसी जर्नैल के साथ हाथ मिलाया। तारीख़ उंदलस में मुख्तलिफ मुअर्रखों के हवाले से लिखा है कि मुरीदा के उस जर्नैल ने सुलह की जो शराइत पेश की वो बेमानी और बेतुकी थी। मुअर्रखों ने तमाम शराइत नहीं लिखी, सिर्फ डॉक्टर कोंदे ने 2 शराइत लिखी हैं। एक ये कि मुरीदा की तमाम फौज को यहाँ से कहीं जाने की इजाज़त दे दी जाए और किसी को जंगी कैदी ना बनाया जाए। दूसरी शर्त ये कि फौज को खाना दिया जाए। क्या शिकस्त तुम्हें हुई है या मुझे? मूसा बिन नसीर ने उंदलसी जर्नैल से कहा। शर्तें मेरी होंगी, तुम्हारी नहीं। अगर मेरी शर्तें नहीं मानोगे तो तुम्हारी फौज हमारे तीर खाएगी, बर्छियां और तलवारें खाएगी और जहम खाएगी। आपकी शराइत क्या हैं? जर्नैल ने पूछा। तुम्हारी तमाम फौज हथियार डाल दे, मूसा ने कहा। तमाम फौज हमारी कैदी होगी। हमने 9 महीने मुहासरा किया है और मुसलसल जंग जारी रही। हमारा जो जानी नुकसान हुआ है उसकी हम कीमत लेंगे। शहर में जितना सोना है, खा सरकारी खजाने में, खा लोगों के घरों में, वो सब हमारे हवाले कर दिया जाए। क्योंकि तुम्हारी नीयत ठीक नहीं मालूम होती, इसलिए कुछ आदमी हमारे पास यरगमाल रखो। यहाँ के तमाम बड़े हाकिम यरगमाल में आएंगे। वापस जाओ। अगर शराइत मंजूर हैं तो तमाम फौज को एक जगह इकट्ठा करो और हथियार अलग ढेर कर दो और तमाम हाकिमों को मेरे पास ले आओ। उंदलसी जर्नैल चला गया। मूसा ने अपने लश्कर को हमले के लिए तैयार होने का हुक्म दे दिया। ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि वही जर्नैल जो पहले आया था फिर किले में से बाहर आया। उसके पीछे कमोबेश 50 आदमी और उतनी ही औरतें थीं। उन सब के लिबास बताते थे कि ये शहर के बालाई तबके के लोग हैं। उन सब को आप यरगमाल में रख सकते हैं। जर्नैल ने मूसा बिन नसीर से कहा, मैं सिर्फ ये दरख्वास्त करूंगा कि इनके साथ आम जंगी कैदियों जैसा सलूक ना किया जाए। ये सब आला हाकिम हैं और इनमें शाही खानदान के अफराद भी हैं। फौज ने हथियार एक जगह जमा कर दिए हैं, आप शहर में दाखिल हो सकते हैं। इन यरगमालियों को हम इज्जत से रखेंगे, मूसा बिन नसीर ने कहा। तुम जानते हो कि हमने ये यरगमाली क्यों मांगे हैं? मैं एक जवान साल औरत के मुतल्लिक कुछ कहना चाहता हूँ, जर्नैल ने कहा। उसका नाम एजिलोना है। ये शाह राडरक की बेवा है। आपकी निगाह में इसकी कोई अहमियत नहीं होगी, लेकिन हमारे लिए और इस शहर के लोगों के लिए ये खातून परस्तिश के काबिल है, क्योंकि ये तुम्हारे बादशाह की बेवा है, मूसा ने कहा। नहीं सिपा सालार, उंदलसी जर्नैल ने कहा। शाह राडरक तो मालूम नहीं अपनी कितनी बेवाएं छोड़ कर गया है। इस खातून की कदर व मंजिलत इसलिए ज्यादा है कि मुरीदा की फौज और शहरी जिस बेजिगरी से लड़े हैं वो इसी खातून एजिलोना की बदौलत था। इसने शहर की औरतों और बच्चों को भी लड़ा दिया था। अगर रस्द बंद ना होती तो आप इस शहर के करीब भी नहीं आ सकते थे।
یہ خاتون دن رات فوج اور شہریوں کا حوصلہ بڑھاتی رہتی اور انہیں تازہ دم رکھتی تھی۔ آپ شاید اسے جنگی مجرم سمجھ کر سزا دیں کہ اس نے اتنا لمبا عرصہ آپ کا محاصرہ کامیاب نہیں ہونے دیا اور آپ کو اتنا زیادہ جانی نقصان پہنچایا ہے۔ میں آپ پر ایسی کوئی شرط عائد نہیں کر سکتا، درخواست کرتا ہوں کہ اس خاتون کی عظمت کو پامال نہ کیا جائے۔ ایسی عورت کو ہم بھی عظیم سمجھتے ہیں، موسیٰ بن نصیر نے کہا۔ ہم عظمت اور عصمت کے محافظ ہیں، ان عورتوں میں وہ کون سی ہے؟ میں اسے دیکھنا چاہوں گا۔ جرنیل نے یرغمالی عورتوں کی طرف دیکھا اور سر ہلا کر اشارہ کیا۔ ایک عورت جو سیاہ لباس میں ملبوس تھی اور جس کے چہرے پر سیاہ نقاب تھا آگے آئی۔ وہ واحد عورت تھی جس کے چہرے پر نقاب تھا، باقی سب عورتوں کے چہرے ننگے تھے۔ وہ ایجیلونا تھی جس کے چہرے پر برقع جیسا نقاب تھا۔ نقاب باریک تھا جس سے اس کی نیلی آنکھیں اور گورا رنگ نظر آ رہا تھا، لیکن پوری طرح نہیں۔ اس کا قد لمبوترا اور چال میں تمکنت تھی۔ اس کا سراپا بہت ہی دلکش تھا۔ ہم اس کا چہرہ بے نقاب دیکھنا چاہتے ہیں، موسیٰ بن نصیر نے کہا۔ میں اپنا چہرہ اس کے سامنے بے نقاب کروں گی جو میرے ساتھ شادی کرے گا، ایجیلونا نے کہا، اور میں شادی اس کے ساتھ کروں گی جس کا رتبہ شاہانہ ہوگا۔ میں کسی کی کنیز یا داشتہ نہیں بنوں گی، بیوی بنوں گی۔ اگر میرے ساتھ زبردستی کی گئی تو میری زندگی کا اور اس آدمی کی زندگی کا آخری دن ہوگا۔ میں ملکہ تھی اور ملکہ بنوں گی۔ کیا آپ نے خود نہیں کہا کہ آپ عظمت اور عصمت کے محافظ ہیں؟ ہم اپنے وعدے پر قائم رہیں گے، موسیٰ نے کہا۔ ہماری دلچسپی پورے اندلس سے ہے، ایک خوبصورت عورت سے نہیں۔ ہم تمہاری جرت اور تمہارے وقار کا پورا خیال رکھیں گے۔ تم کسی کی داشتہ یا کنیز نہیں بنو گی۔ ایک فرانسیسی تاریخ دان ڈان پاسکل نے لکھا ہے کہ ایجیلونا کے حسن اور چال ڈھال میں ایک طلسماتی سا اثر تو تھا ہی، لیکن اس کے بولنے کے انداز اور آواز میں کچھ اور ہی قسم کا جادو تھا۔ موسیٰ بن نصیر، اس کے بیٹے اور اس کے سالار جو وہاں موجود تھے، ایجیلونا کی اس صاف گوئی اور اخلاقی جرت سے ایسے متاثر ہوئے کہ یہ تاثر ان کے چہروں پر صاف نظر آنے لگا۔ مسلمان فوج شہر میں داخل ہو گئی۔ موسیٰ بن نصیر نے پہلا حکم یہ دیا کہ مریدہ کے تمام شہریوں اور فوجیوں کے لیے کھانا تیار کیا جائے اور خیال رکھا جائے کہ کوئی بھوکا نہ رہے اور ان کی رکی ہوئی رسد بازار میں دے دی جائے۔ مریدہ کی فتح کوئی معمولی کارنامہ نہ تھا۔ اینٹوں اور پتھروں کے لحاظ سے تو یہ قلعہ مضبوط تھا ہی، لیکن جذبے کے لحاظ سے یہ بہت ہی مضبوط تھا۔ یہ واحد قلعہ تھا جس کو محاصرے میں لیا ہی نہیں جا سکا تھا۔ مریدہ دارالحکومت تلیطلا سے بھی زیادہ اہم شہر تھا، کیونکہ یہ مذہبی مرکز تھا اور بطریق اعظم یعنی بڑے پادری کا ہیڈ کوارٹر تھا۔ موسیٰ بن نصیر نے شہر اور گرد و نواح کے دیہاتی علاقے کا انتظام سنبھالنے کے لیے عرب حاکم مقرر کیے اور عیسائیوں کو ان کے ماتحت عمال مقرر کیا، اور خاص طور پر حکم دیا کہ ہر کسی سے محصولات اتنے ہی وصول کیے جائیں جتنی اس کی حیثیت ہو، اور کسی کو ایسا مجبور نہ کیا جائے کہ اس کے بچے بھوکے رہ جائیں۔